بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. صدق الله العظيم. जज़ाकल्लाह माशाअल्लाह। कलाम खुदा के बाद तारीफ़ों के काबिल वो ज़ात के कहते हैं कि ज़िक्र खुदा करे, ज़िक्र मुस्तफ़ा न करे, मेरे मुंह में हो ऐसी ज़बान खुदा न करे। खुदा के ज़िक्र के बाद तमाम दोस्त दिल में एक एक दफ़ा दरूद इब्राहिमी का ज़िक्र ज़रूर करें, क्योंकि यहाँ ये दुनिया जिस हस्ती की वजह से बनी वो हमारे नबी मुकर्रम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। उन्हीं की ज़ात का सदका है जो आज तक हम खा रहे हैं। सबसे पहले मैं स्टेज पे बैठे हमारे मेहमान ख़ुसूसी उम्मीदवार असम्बली जनाब हबीबुर रहमान फाकी साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने अपने कीमती वक्त से वक्त निकाला और हमारे इस प्रोग्राम को रौनक बख्शी। उसके साथ मुंतखब काउंसलर वार्ड मरोटा जनाब साबिर मिनाज साहब का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने हमारी इस महफिल को रौनक बख्शी। उसके साथ मुंतखब काउंसलर वार्ड बलियाल जनाब वही साहब का भी मैं शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने अपने कीमती वक्त से हमारे लिए वक्त निकाला। उसके बाद मैं तमाम दोस्तों का शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने अपने वक्त से वक्त निकाला और हमारी इस महफिल को रौनक बख्शी। अगर मैं अकेले सब तो नाम लूँ तो इतना वक्त नहीं है। आप लोग हमारे इस प्रोग्राम का मकसद जानते हैं जो हाल ही में इलेक्शन मुनक़द हुए जिसमें हमारे इस महफिल के सदर जनाब मोहम्मद आसफ साहब मुंतखब वार्ड काउंसलर गुड़म बलियाल मुंतखब हुए। उन्होंने तमाम दोस्तों के शुक्रिया अदा करने के लिए इस महफिल का इनेकाद किया। साथ ही साथ मैं उन तमाम दोस्तों का शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने हमारे इस प्रोग्राम में हमारे इस इलेक्शन में हमारी मदद की और हमें इस मकाम पे पहुँचाया। उसके बाद मैं प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करता हूँ और सबील खान से मुल्तमिस हूँ कि वो स्टेज पे आएँ और अपने ख्यालात का इजहार करें। सबील खान।
نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم میری غیرت مند دھرتی کے غیرت مند لوگوں بالخصوص اہلیان گڑا اور اسٹیج پر بیٹھے ہوئے آج کی ہماری خوبصورت میٹنگ کے مہمان خصوصی سیاست میں وفاداری کا نام سیاست میں رواداری کا نام سیاست میں بھائی چارے کا نام سیاست میں اخوت کا نام عزت وہاں جناب حبیب الرحمن آفاقی صاحب اور اسٹیج پر تشریف فرما جناب ہمارے بڑے چودھری محمد جان صاحب وارڈ مہوٹا سے منتخب کونسلر عزت وہاں جناب صابر مرحات صاحب اور ہماری وارڈ بلیالہ سے منتخب کونسلر جناب مرزا وحید صاحب اسٹیج پر بیٹھے چودھری بوستان صاحب اور تمام احباب کا میں دل کی عطا گرائیوں سے مشکور ہوں اور پنڈال میں بیٹھے ہوئے میرے غیرت مند لوگوں میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں چونکہ آپ کو علم ہے